फारिग किस्म का केस है। शरीफ खानदान और जरदारी खानदान और ख़ास तौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी, इन्होंने बिल्कुल बड़ी शफाफियत से वहाँ पर हाथ साफ किए हैं। जो हाजिर सर्विस जज हैं उनके घरों में कैमरे लग रहे हैं, और जो काजी फैसल साहब हैं इनके अगर हम शौक की बात करें तो इनका एक शौक जो है वो फुल कोर्ट बेंच बनाने के हवाले से। अब देखते हैं कि इन 6 जजेस को भी इंसाफ मिलता है, फिर अदलिया की आज़ादी और खुद मुख्तारी हमेशा के लिए भूल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज तोशा खाना केस में जिसमें इमरान खान साहब को 10 साल की सजा सुनाई गई थी, आज वो सजा मुअत्तल कर दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशा खाना केस की समाअत हुई और उसकी समाअत जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब कर रहे थे। और नो डाउट इस केस के हवाले से हमने हमेशा यही कहा कि बिल्कुल फारिग किस्म का केस है, इंतहाई थके हुए इल्ज़ामात हैं और 0% इसमें एविडेंस है। यानी अगर हम ओवरऑल उठाकर देखें तो तोशा खाना में शरीफ खानदान और जरदारी खानदान और ख़ास तौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी, इन्होंने बिल्कुल बड़ी शफाफियत से वहाँ पर हाथ साफ किए हैं, लेकिन इनको किसी किस्म की इंक्वायरी का सामना नहीं करना पड़ा। BMW जो वहाँ से ले जाना ममनू है वो लेकर गए हैं, लेकिन उनसे कोई पूछने वाला नहीं था, उनसे कोई भी हिसाब लेने वाला नहीं था, उनसे कोई भी उनको कानून के कटहरे में खड़ा करके पूछने वाला नहीं था। जबकि खान साहब से जब एस्टेब्लिशमेंट नाराज़ हुई तो उन्होंने एक घड़ी को बुनियाद बनाकर उनके खिलाफ इतना प्रोपेगेंडा करवाया, ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून की तरफ से, उनके मीडिया सेल की तरफ से एक वावेला मचाया गया तोशा खाना। लेकिन जवाब में जब एक पिटिशनर ने पिटिशन दायर की लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, तो वहाँ पर जब लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि आप यहाँ पर जो 1947 से लेके अब तक का जो तोशा खाना का रिकॉर्ड है वो पब्लिकली आप ले आएँ और उसको पब्लिक कर देते हैं, जिसमें बिल्कुल शफाफियत के साथ पूरे का पूरा कच्चा चट्टा खुलकर पूरी दुनिया के सामने आ जाएगा और पूरी दुनिया जान जाएगी कि किसने तोशा खाना से क्या क्या तोहफा लिया है। यानी वो अल्पाइन वाले भी आ जाएंगे सामने, और जिन्होंने वहाँ से ज्वेलरी ली वो भी सामने आ जाएंगे, जिन्होंने वहाँ से कीमती तोहफे लिए, जिन्होंने वहाँ से कारपेट लिए और 40-40 रुपए उसकी कीमत अदा की, तो वो शर्मनाक किरदार भी सामने आ जाएंगे। लेकिन उस पर मुस्लिम लीग नून और उनकी हुकूमत आए बाएँ शाएँ करती नजर आई, बिल्कुल भी उन्होंने इस पर तवज्जो नहीं दी, क्योंकि इसके अंदर वाज़ेह तौर पर उनकी तरफ इशारा ही नहीं बल्कि उनके सर पर हाथ जा रहा था। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर से सबसे ज़्यादा बोलने वाले जो है अता तारड़, उनके अपने ख़ानदान ने वहाँ से बहुत से तोहफे लिए हैं। तो बात यह थी कि जब यहाँ पर बात अपने पे तक आई तो उसको क्लोज कर दिया गया। आज उस तोशा खाना को एट द एंड इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उड़ा दिया गया है और उस मुकदमे को बेवकूफ़ करार दिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ। मजीद जो डिटेल है उसके मुताबिक चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अली जफर साहब, आप अपीलों पर दलाइल दें तो हम आपको नहीं सुन सकते। साइफर केस में अपीलों को सुना जा रहा है, दोनों अपीलों को एक साथ में सुना जा सकता है। इस पर अली जफर ने कहा कि सलमान सफदर ने कहा था कि साइफर अपीलों पर 2 आधे घंटे के दलाइल दें, मुझे इस केस में आज दलाइल देने दें। जिस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि अगर आप सजा मुअत्तली के ऊपर दलाइल देना चाहते हैं तो हम सुन लेते हैं। बाद उन्होंने मजीद इस पर समाअत भी की और वाज़ेह है कि जो 31 जनवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब, उनको इस केस के अंदर 14 साल कैद व मुशक्कत की सजा सुनाई गई थी, जो आज एट द एंड सजा मुअत्तल कर दी गई है। उसके बाद सबसे बड़ा मसला इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो 6 जजेस ने अपनी जान हथेली पर रखकर एक स्टेप लिया और उन्होंने बताया कि कौन है जो हमसे पाकिस्तान के अंदर फैसले करवाता है, कौन है जो हमसे फैसले लिखवाता है, कौन है जो हमारे ऊपर फैसले मुसल्लत करता है, कौन है जो हमें लिखे लिखाए फैसले पढ़कर सुनाने का हुक्म देता है। इसके ऊपर जब उन्होंने चीफ जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं काजी फायद ईसा साहब, उनको बताया, जो चीफ जस्टिस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको बताया, लेकिन उनकी तरफ से कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाया गया जिसमें उन 6 जजेस को प्रोटेक्शन दी जाती। बल्कि ये सारे का सारा मामला काजी साहब ने अपनी एक्सटेंशन के चक्कर में, यानी एक एक्सटेंशन पाकिस्तान में पहले भी दी गई थी खान साहब की हुकूमत में, जिसका खमियाजा खुद खान साहब ने भी भुगता और पूरी कौम ने भुगता। एक एक्सटेंशन की अभी तैयारियां हो रही हैं और अगर ये एक्सटेंशन दे दी गई तो इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो टाइम गुजरना है वो आप लिख के रख लें, बहुत सख्त होगा, बल्कि नाकाबिल बर्दाश्त होगा। और उन्होंने एक मुलाकात की काजी साहब ने शहबाज शरीफ साहब से और उसके अंदर कुछ डिस्कशन हुई इन 6 जजेस के हवाले से। अब
سوال یہ بنتا ہے کہ جب جوڈیشل میٹر ہے تو اس کو حکومت کے پاس لے کر جانا بنتا ہی نہیں. ایک ایسی حکومت کے پاس لے کر جانا جو خود فارم 47 کی پیداوار ہیں، جو خود دھاندلی، بدمعاشی اور گنڈا گردی کی پیداوار ہیں، ایسی حکومت کے پاس جو بغیر مینڈیٹ کے، یعنی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر اقتدار پر قابض ہیں، ایسی حکومت کے پاس کیس لے کر جانا، یہ بہت بڑے سوالات تھے. ایٹ دا اینڈ جب وکلاء نے ایک تحریک چلانے کا اعلان کیا اور تصدق جیلانی کو جب انہوں نے خاص طور پر پریشرائز کیا، اور مزے کی بات انٹرسٹنگ یہ تھی کہ تصدق جیلانی کے بیٹے نے خود اس چیز پر سپریم کورٹ کو خط بھی لکھا اور اس چیز کی مخالفت کی کہ تصدق جیلانی اس کے سربراہ بنے کمیشن کے. یعنی جو حاضر سروس جج ہیں ان کے گھروں میں کیمرے لگ رہے ہیں، ان کی فیملی کو اٹھا کر ٹارچر کیا جا رہا ہے، ان کی ویڈیوز کے ذریعے اس کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. تو جو ریٹائرڈ جج ہیں ان کی کیا وقت رہے گی؟ کیا ان کا لکھا گیا فیصلہ، یا کیا وہ اپنے فیصلہ دینے میں آزادی رکھتے ہوں گے؟ یعنی ایک بندے کو پتا ہے کہ میں نے یہاں پر فیصلہ دینا ہے اور باہر بھی جانا ہے، گھر بھی جانا ہے، سروائیو بھی کرنا ہے انہیں لوگوں کے درمیان، تو وہ کیسے فیصلہ دے سکے گا؟ برصورت ان کو جس طرح سے پریشرائز کیا جا رہا تھا، انہوں نے ایٹ لیسٹ لاوا پھٹا، انہوں نے وہ بولے. اور چیف جسٹس قاضی فیض حسن نے ان کو گھر بلایا. سینئر رپورٹر ہیں ہمارے، دو صحافی ہیں، فاضل شہباز صاحب، انہوں نے اس چیز کو، اس سٹوری کی ہے، یہ آن دا ریکارڈ ہے. انہوں نے بتایا کہ انہوں نے گھر بلا کر کہا ان 6 ججز کو، قاضی فیض حسن صاحب نے، کہ آپ نے میری پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، آپ نے ایجنسیوں والی بات لیک کی ہے کہ ایجنسیاں فیصلے کرواتی ہیں. اور مزید جو مطالبہ ان 6 ججوں کی طرف سے کیا جانے لگا تھا، اور ابھی درخواست دی جانی تھی کہ ایک لارجر بینچ بنائے اور فل کورٹ بینچ تشکیل دیں. اور جو قاضی فیصل صاحب ہیں، ان کے اگر ہم شوق کی بات کریں تو ان کا ایک شوق جو ہے وہ فل کورٹ بینچ بنانے کے حوالے سے. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ ان 6 ججز نے اس میں کہا کہ ہم اس کمیشن کے اندر جو بنے گا، اس میں قاضی فاضل صاحب اور منصور علی شاہ، یہ 2 بندے نہیں بیٹھیں گے. اب سوال یہ بنتا ہے کہ یہ 2 موسٹ سینئر ججز، ایک چیف جسٹس ہیں، یہ کیوں نہیں بیٹھیں گے؟ یہ اس لیے نہیں بیٹھیں گے کہ انہوں نے اپنے کردار کو مشکوک کر لیا ہے. انہوں نے اپنے میٹر کو، جوڈیشل میٹر کو وہاں سولو کرنے کی بجائے ایک ایسے بندے کے سامنے جا کر بیان کیا ہے اور ایسے بندے سے ملاقات کی خواہش کی ہے جو خود فارم 47 کی پیداوار ہے. تو بس شہباز شریف صاحب کے پچھلے 18 ماہ کی حکومت کی کارکردگی دکھائیں تو انتہائی ناقص، انتہائی فضول، انتہائی بیکار. ابھی کی نکالیں تو ابھی جو پیٹرول کا نیا انہوں نے بم گرایا ہے، عوام کی آنکھیں باہر آ گئی ہیں، اور عید سے پہلے انہوں نے گفٹ دے دیا ہے. اور جب پیٹرول 118 روپے تھا تب مریم نواز صاحبہ کہتی تھی کہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ پیٹرول ڈلوائیں یا عید کی شاپنگ کریں. تو اب وہی مریم نواز انفارچونیٹلی پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ ہیں اور پیٹرول بم دوبارہ سے گرایا گیا اور 290 روپے اس کی قیمت پہنچ گئی ہے. تو کیا اب لوگ سوچیں گے کہ پیٹرول ڈلوائیں یا شاپنگ کریں؟ تو یہ سارے شرمناک کردار ہیں جو اپوزیشن میں کچھ اور ہوتے ہیں، حکومت میں کچھ اور ہوتے ہیں. اب جی قاضی صاحب نے لے لیا ہے 100 موٹو، اور 100 موٹو کے اندر جو ججز اس نے بٹھائے ہیں وہ قاضی صاحب خود ہیں، منصور علی شاہ صاحب ہیں، اطہر من اللہ ہیں، یحییٰ افریدی ہیں، جمال مندوخیل ہیں، مسرت ہلالی ہیں، اور نعیم اختر افغان ہیں. اب انٹرسٹنگ بات ہے، 2 موسٹ سینئر ججز جس میں جسٹس منیب اختر صاحب ہیں اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ہیں، وہ ایسے لوگ ہیں جو ہمیشہ سے نامعلوم کرداروں کی مخالفت کرتے ہیں، جو ہمیشہ سے عدلیہ کی آزادی اور خود مختاری کی بات کرتے ہیں. جسٹس اطہر من اللہ کی لائف اٹھا کر دیکھ لیں، ان کا کیریئر اٹھا کر دیکھ لیں، ان کا بھی یہی کردار ہے، انہوں نے ہمیشہ سے عدلیہ کی آزادی کی بات کی ہے. تو قاضی صاحب نے ان 2 موسٹ سینئر ججز کو بینچ میں شامل کیوں نہیں کیا، اس پر بھی سوال بنے گا. اور یہ گلے کی ہڈی گلے میں اٹک چکی ہے، اور لگتا نہیں ہے کہ قاضی صاحب نہ اس کو نگل سکیں گے نہ تھوک سکیں گے، کیونکہ عوام بے بس ہے، مخلوق خدا بے بس ہے، پاکستانی بے بس ہیں، لیکن قدرت ان ایکشن ہے. کبھی ڈی سی کے ذریعے سے، کبھی ججز کے ذریعے سے، کبھی خود سیاستدان اپنے منہ سے بولتے ہیں کہ جی ہم نے غلط کیا اور ہم سے غلط کروایا گیا، اور وہ نام لیتے ہیں ان کرداروں کا ہم سے کس نے غلط کروایا. تو قدرت کا امتحان بڑا سخت ہوتا ہے، اور اگر انسان کی رسی ڈھیلی چھوڑ دی جائے جو قدرت کی طرف سے چھوڑی جاتی ہے تو وہ چند گھنٹوں کے لیے، چند دنوں کے لیے، چند مہینوں کے لیے، چند سالوں کے لیے ہو سکتی ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ قدرت کی گرفت نے آنا ہے، اور جس نے جو کیا ہے اس کا جواب بھی دینا ہے. تو اس پر اب دیکھتے ہیں کہ ان 6 ججز کو بھی انصاف ملتا ہے یا نہیں. لیکن لگ یہی رہا ہے، آج لاہور میں بھی کنونشن ہوا، لاہور ہائی کورٹ کے اندر وکلاء نے تحریک چلانے کا اعلان کیا، اور وہاں پر سب نے جو اپنے جذبات کا اظہار بھی کیا. تو لگتا نہیں کہ اب وکلاء برادری ان 6 ججز کو اکیلا چھوڑے گی، اور اگر ان کو اکیلا چھوڑے گی پھر عدلیہ کی آزادی اور خود مختاری ہمیشہ کے لیے بھول جائے. اللہ پاک
وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔